बच्चों पर हमले की एक और घटिया कार्रवाई। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का खुजदार में हमला। स्कूल बस पर हमले में 3 बच्चियों समेत 5 अफराद शहीद, मुतअद्दिद बच्चे जख्मी। धमाके में 6ठी जमात की सानिया सुमरो, 7वीं जमात की हिफ्जा कौसर और 10वीं जमात की ईशा सलीम शामिल हैं। ISPR का कहना है भारत के हिमायत याफ्ता दहशतगर्द बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बुज़दिलाना कार्रवाइयां कर रहे हैं। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों ने बुज़दिलाना कार्रवाई में स्कूल बस को निशाना बनाया। बुज़दिलाना हमलों के मंसूबा साज, सहूलतकार और जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाएगा। मुसल्लह अफवाज भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का खात्मा यकीनी बनाएंगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ हंगामी दौरे पर कोयटा पहुंच गए। फौजदार हमले में जख्मियों की अयादत करेंगे। वजीर आजम अमन ओमान से मुतालिक इजलास की सदारत भी करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी हंगामी दौरे पर कोयटा जाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अहम इक़दाम, दरख्वास्त करके आज ऐवान सदर में अपने एजाज में होने वाली तकरीब मौखर करा दी। दहशतगर्दों ने स्कूल बस पर हमला करके दरिंदगी की तमाम हदें पार कर दी। भारतीय सरपरस्ती में पलने वाले इन दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाकर दम लेंगे। सदर और वजीर आजम का 2 टोक पैगाम। सदर आसिफ जरदारी ने कहा भारत पाकिस्तान में कार्रवाइयों के लिए दहशतगर्दों की मुआवनत कर रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा स्कूल बस पर हमला तालीम दुश्मनी का मुंह बोलता सबूत है। दहशतगर्दों को कैफर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं दरिंदे किसी रियायत के मुस्तहक नहीं। वजीर आला बलोचिस्तान ने कहा बच्चों का खून रायगा नहीं जाएगा। खून बहाने वाले दहशतगर्द हमारे निशाने पर होंगे। मुकद्दस खून की कसम खाकर कहता हूं दहशतगर्दों को चुन चुन कर जहन्नुम वासिल करेंगे। भारतीय हमले में हमारे बच्चे शहीद हुए। इन बच्चों की तस्वीरें दिखा सकता हूं। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का BBC को इंटरव्यू। कहा किसी पाकिस्तानी के शिद्दत पसंदी में मुलव्वस होने के सबूत हैं तो दिए जाएं। साबित करें बहावलपुर में दहशतगर्दों का कोई तरबियती कैंप मौजूद है। हम दहशतगर्दी से नफरत करते हैं। सबूत दें, हम खुद कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान ने बालिग नजरी से रद्द-ए-अमल दिया, कशीदगी को बढ़ने से रोका। कुछ अरसे से भारत ऐसी सूरत हाल बना रहा है जिससे तसादुम हो। भारत झूठे बयानिए की बुनियाद पर आग से खेल रहा है। भारत घमंड का शिकार है। तनाज़े में चिंगारी किसी भी वक्त डाली जा सकती है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग महज बेवकूफ़ी होगी। न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू में बताया पाकिस्तान और भारत के आला अस्करी अफसरान में राब्ता है और मौसर मैकेनिज्म फाल है। पाकिस्तान ने अपने जानी और माली नुकसान से मुतालिक शफाफियत दिखाई। क्या भारत भी इतनी दयानतदारी का मुजाहरा कर रहा है? न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा पाकिस्तान ने सीज फायर का एहतराम करके जिम्मेदारी दिखाई। भारत की इश्तियाल अंगेजी बदस्तूर जारी है। अमेरिका की खुजदार में स्कूल बस पर हमले की मुजम्मत। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर ने कहा बेरहमाना और सफाकाना हमले की मुजम्मत करते हैं। मासूम बच्चों का कत्ल नाकाबिले फहम है। प्यारों को खोने वाले खानदानों के गम में बराबर के शरीक हैं। किसी भी बच्चे को स्कूल जाते हुए खौफ का शिकार नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में उनके साथ खड़े हैं जो तशद्दुद के लिए, खात्मे के लिए कोशां हैं। भारत अपनी प्रॉक्सियों के जरिए पाकिस्तान पर हमला आवर है। पाकिस्तान ने दुश्मन को शिकस्त फाश दी तो उसने आज हमारे बच्चों पर वार किया। वजीर इत्तलात अता तारर का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा टोलियों में फिरने वाले दहशतगर्दों के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। शाजिया मरी कहती हैं भारत पाकिस्तान में मुस्तकिल दहशतगर्दी करवा रहा है। दुश्मन को उसकी जुबान में जवाब देना होगा। मुल्क के लिए इकट्ठे होना होगा। दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ना होगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की GHQ में यादगार शहादा पर हाजिरी, फूल रखे और फातिहा खानी की। खुसूसी तकरीब में शहादा के दराजात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। ISPR का कहना है
فیلڈ مارشل آصم منیر نے اپنا اعزاز قوم کے نام کر دیا. آرمی چیف کا کہنا تھا فیلڈ مارشل کا اعزاز پوری قوم اور افواج پاکستان کو خراج تحسین ہے. شہداء بھارتی اشتعال انگیزی اور بزدلانہ جارحیت کے خلاف آہنی دیوار کی طرح کھڑے رہے. بھارت کسی بھی تیسرے ملک کی مذاکرات میں شراکت پر آمادہ نہیں. پاک بھارت مذاکرات میں امریکہ بنیادی کردار ادا کرے گا. جب بھی دہشت گردی پر مذاکرات ہوئے دونوں ملکوں کے قومی سلامتی کے مشیر کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے گفتگو. کہا پاکستان نے جنگ بندی کے لیے قطعاً کوئی درخواست نہیں کی تھی. آرمی چیف کو فیلڈ مارشل بنانے کا فیصلہ نواز شریف کی مشاورت سے کیا. پاکستان نے ہمیشہ امن کا موقف اپنایا. پاکستان اور بھارت کے عوام امن چاہتے ہیں. خطے کو دہشت گردی سے پاک کرنے کے لیے کوئی حل نکالنا ہوگا. سفارتی کمیٹی کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں بھارت پانی بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے. کیا آنے والی نسلیں پانی پر جنگ لڑیں گی؟ یہ افسوسناک ہے. کمیٹی مختلف ملکوں میں جا کر پاکستان کا موقف پیش کرے گی. مصدق ملک کا کہنا ہے بھارت خود کو خطے کا چوہدری سمجھ رہا تھا. اس کے رافائل پرندوں کی طرح پھڑ پھڑاتے ہوئے نیچے گرے. فیصل سبزواری بولے بھارت خطے کا تھانے دار بننا چاہتا ہے. عالمی سطح پر اس کے چہرے سے نقاب اتاریں گے. We have witnessed a troubling pattern of behavior by one major country driven by aspirations of unchecked regional hegemony marked by aggressive naval expansion and efforts seeking to assert dominance over critical waterway. بھارت خطرناک بحری تیاریوں میں مصروف ہے. غیر محدود علاقائی بالادستی کے خواب دیکھ رہا ہے. بحری توسیع پسندی اور اہم آبی راستوں پر غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کا سلامتی کونسل سے خطاب. کہا سمندروں کو اسٹریٹجک محاذ آرائی کے بجائے مشترکہ خوشحالی کا ذریعہ ہونا چاہیے. بھارت دریاؤں کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی روش اپنا رہا ہے. بھارتی اقدام معاہدوں کی کھلی خلاف ورزی ہے. چین پاکستان کی خود مختاری اور ترقی کے سفر کی حمایت جاری رکھے گا. چین پاکستان کا آہنی بھائی اور اسٹریٹجک پارٹنر ہے. چینی وزیر خارجہ کی اسحاق ڈار سے ملاقات میں گفتگو. کہا چین پاکستان کے ساتھ تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے جانا چاہتا ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاکستان کی خود مختاری کے دفاع پر چین کے تعاون کا شکریہ ادا کیا. کہا مسئلہ کشمیر کا حل علاقائی امن کے لیے ناگزیر ہے. اسحاق ڈار کی بیجنگ میں افغان عبوری وزیر خارجہ سے ملاقات. تجارت، روابط اور سیکیورٹی میں تعاون بڑھانے، دو طرفہ مفادات آگے بڑھانے کے لیے مشترکہ کوششوں پر اتفاق کیا گیا. یہ بات کس طرح اتنی بڑی داڑھی کے ساتھ غلطی کر رہے ہو؟ یہ غلطی ہے، یہ غلطی نہیں ہے، غلطی ہے، غلطی. آپ ایک سرکاری بندہ مجھے کیسے بول رہے کہ تم 10 بھی جاؤ؟ سینٹ قائمہ کمیٹی اجلاس. ایمل ولی اور چیئرمین پی ٹی اے میں جھڑپ. چیئرمین پی ٹی اے کا ایمل ولی خان پر نشہ کرنے کا الزام. طنز کیا کہ مجھے بھی چرس کا سگریٹ دے. ایمل ولی خان بھڑک اٹھے. کہا سرکاری ملازم مجھے کیسے کہہ سکتا ہے کہ تم نشہ کر کے آئے ہو؟ آپ کو یہ جرت کس نے دی؟ چیئرمین پی ٹی اے بار بار معافی مانگتے رہے. ایمل ولی خان کے احتجاج پر چیئرمین پی ٹی اے کو اجلاس چھوڑ کر جانا پڑا. چیئرمین قائمہ کمیٹی آقا شاہ زیب کی چیئرمین پی ٹی اے کے رویے کی مذمت. قائمہ کمیٹی کی توہین قرار دے دیا. چیئرمین پی ٹی اے کی بدتمیزی کا معاملہ وزیر اعظم کے سامنے اٹھانے کا فیصلہ. سوشل میڈیا پر ریاست مخالف پروپیگنڈا. نیشنل سائبر کرائم ایجنسی سندھ زون میں 3 خواتین سمیت 11 افراد کے خلاف مقدمہ درج. پاک بھارت کشیدگی کے دوران ان افراد نے ریاست اور شخصیات کے خلاف فرضہ سرائی کی تھی. رابطے بحال نہیں ہوئے ہیں فی الحال، لیکن ہماری خواہش ضرور ہے. خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں کیے. دیکھو بہت عرصہ ہو گیا، پاکستان تحریک انصاف بڑی پارٹی ہے، خان صاحب مقبول ترین لیڈر ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اب یہ سختیاں ختم ہوں. بانی پی ٹی آئی نے کہا اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے دروازے کبھی بند نہیں ہوئے. بانی بڑی جماعت کے لیڈر ہیں، اب یہ سختیاں ختم ہونی چاہیے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں قوم متحد ہے. بھارت نے دوبارہ کچھ کیا تو پاکستانی قوم مل کر جواب دے گی.
जजेस ट्रांसफर और सीनियरिटी केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन का बानी पीटीआई की दरखास्त पर एतराज। रिमार्क्स दिए, मेरा दिल तो इस दरखास्त को जुर्माने के साथ खारिज करने का है। दरखास्त में कहा गया, दबाव कबूल न करने पर जजेस को निशाना बनाया गया। ये भी लिखा है, बानी पीटीआई को रिलीफ देने पर जजेस को निशाना बनाया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, इस किस्म की दरखास्त से तो हाईकोर्ट जजेस को भी शर्मिंदा किया गया। जजेस ने तो नहीं कहा कि बानी पीटीआई के फैसले करने पर उन्हें निशाना बनाया गया। मेरे हवाले से ये अल्फाज इस्तेमाल होते तो मुझे भी शर्मिंदगी होती। समाअत जुम्मे तक मुलतवी। कराची बार के वकील दलाइल जारी रखेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ एफडीआर के टैक्स हदफ में कमी के लिए कोशा। IMF को बनाने की कोशिश। आइंदा माली साल में टैक्स हदफ 2000 अरब रुपए से ज्यादा इजाफा न करने की दरख्वास्त। टैक्स हदफ 14,307 अरब से कम करके 14,057 अरब